बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 8th। हम जो लेसन डिस्कस कर रहे हैं दैट इज़ इंडस्ट्रीज़। और इंडस्ट्रीज़ में हमने डिस्कस किया कल क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज़ ऑन द बेसिस ऑफ रॉ मटेरियल, यानी जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनको कैसे क्लासीफाई किया जाता है, तकसीम किया जाता है। तीन बुनियादों पर उनको क्लासीफाई किया जाता है। एक है रॉ मटेरियल, जिसमें हमने पढ़ा एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़, मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज़, फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज़ और मैरीन बेस्ड इंडस्ट्रीज़। आज जो हमने डिस्कस करना है टॉपिक दैट इज़ क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज़ ऑन द बेसिस ऑफ साइज़ एंड ओनरशिप, यानी इंडस्ट्रीज़ को हम साइज़ की बुनियाद पर और ओनरशिप की बुनियाद पर भी उनको डिवाइड कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं। तो साइज़ हियर मीन्स, साइज़ का यहाँ पर क्या मतलब है? इट रेफर्स टू द अमाउंट ऑफ कैपिटल इन्वेस्टेड, कॉमन नंबर ऑफ पीपल एम्प्लॉयड एंड द वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शन। यानी साइज़ का यहाँ पर मतलब है कि किस हिसाब से इस इंडस्ट्री में पैसे को इन्वेस्ट किया गया और कितने सारे लोग इंडस्ट्रीज़ में काम कर रहे हैं और कितना सारा प्रोडक्शन इस एक इंडस्ट्री से निकलता है, उस हिसाब से साइज। यानी एक इंडस्ट्री ऐसी होगी जिसमें से ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट किया गया और ओबियसली जिस इंडस्ट्री में ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट किया गया होगा तो उसमें ज़्यादा लोग काम करते होंगे और यथ में ज़्यादा लोग काम आसन कर, यथ में ज़्यादा इन्वेस्ट आए गुमुत, ओबियसली उसमें से प्रोडक्शन भी ज़्यादा निकलती होगी। तो उस हिसाब से जो ये इंडस्ट्रीज़ हैं उनको कैटेगराइज किया गया है स्मॉल एंड लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ में। अब जाहिर सी बात है, स्मॉल इंडस्ट्री में क्या है कि स्मॉल इंडस्ट्री में वो इंडस्ट्री जिसमें कैपिटल जो है वो कम इन्वेस्ट किया गया हो और ज़्यादा कम लोग इसमें काम करते होंगे और इस तरह से प्रोडक्शन भी कम इसमें होंगी एज कम्पेयर टू लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़। यानी सिंपल कथ, लार्ज स्केल तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में यी फर्क कि लार्ज स्केल इंडस्ट्री मज ज़्यादा पोस खर्चावन आमुत, इस गए ज़्यादा पोस पे बड़ इंडस्ट्री मतलब वो नहीं एरिया लिहाज, एरिया वो भी है इसमें है, लेकिन ओबियसली इसमें ज़्यादा जब पैसा खर्च किया होगा तो ज़्यादा लोगों के काम करने की गुंजाइश होगी और जब ज़्यादा लोग काम करेंगे तो ज़्यादा उसमें प्रोडक्शन निकलती होगी। तो ये है साइज़ के लिहाज से। अब इंडस्ट्री को हम इस तरह से कैटेगरी कर सकते हैं कि यानी जो बड़ी इंडस्ट्री होगी तो उसमें ओबियसली पैसा ज़्यादा खर्च किया होगा इस जो इन्वेस्ट करने वाला होगा, और जहाँ वो बड़ी इंडस्ट्री होगी वहाँ पर ज़्यादा लोग काम करते होंगे और जो बड़ी होगी वहाँ ज़्यादा ही प्रोडक्शन निकलती होगी। तो इस लिहाज से स्मॉल और लार्ज स्केल इंडस्ट्री। और एक चीज़ इसमें और भी है, दैट इज़ कोटेज इंडस्ट्रीज़। तो कोटेज इंडस्ट्री जो होते हैं पहले ज़माने में ये इंडस्ट्रीज हुआ करती थी जिसमें जनरली हाथों से काम करते और यानी हाथों से चीज़ें बनाई जाती थी, जो पहले ज़माने में जो कोटेज इंडस्ट्रीज हुआ करती थी। तो बहरहाल अब ये जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ हैं, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में क्या होता है कि इन स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ वो यूज़ लेसर अमाउंट ऑफ कैपिटल एंड टेक्नोलॉजी एज कम्पेयर टू लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़। यानी लार्ज स्केल इंडस्ट्री में पैसा कम खर्च किया जाता है और कैपिटल यानी पैसा कम खर्च किया जाता है और उतनी बड़ी टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल नहीं किया जाता है एज कम्पेयर टू लार्ज स्केल इंडस्ट्री। यानी स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में पोस कम आमद खर्चावन और तीस बज मशीन कि इत टेक्नोलॉजी योत इम आई समझस मज, लेकिन जो लार्ज स्केल इंडस्ट्री होगी उसमें ज़्यादा पैसा खर्च किया जाता है और इसी तरीके से प्रोडक्शन भी उसी हिसाब से ज़्यादा होगी। तो ये है लार्ज स्केल इंडस्ट्री और स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में ये फ़र्क इस लिहाज से, यानी इस लिहाज से हम उसको यानी बस समझाते हैं कशर पट लार्ज स्केल इंडस्ट्री तथ मज बड़ इंडस्ट्रीज और तथ मज ज़्यादा पोस आमद खर्चावन और ज़्यादा टेक्नोलॉजी ज़्यादा मशीन तथ में लगावन और अत एज कम्पेयर टू अत बरकस होड़कन ब्या इंडस्ट्री तथ मज लकटी इंडस्ट्री, यानी तथ में ज़्यादा मशीन लकट ज़्यादा बज मशीन कि ज़्यादा मशीनरी कि और ओबियसली तथ में ज़्यादा प्रोडक्शन ज़्यादा पैदावार नीरान कि ज़्यादा चीज़ यथ मज यीज़ा मशीन यथ मज यीज़ा मशीन बज यथ मज यीज़ा ज़्यादा मशीन
جنرلی نیران تَتھ منٛز زیادٕ پروڈکشن اور سُہ یی قدری لارج سکیل انڈسٹری منٛز. اور اسی طریقے سے اس کے بعد یہ ہے اسمال اسکیل انڈسٹری لارج اسکیل. اور اس کے بعد اور ایک چیز ہے اونرشپ کے لحاظ سے انڈسٹری کو ڈیوائڈ کیا جاتا ہے. یعنی اونرشپ اس میں ہے پرائیویٹ سیکٹر, پبلک سیکٹر, جوائنٹ سیکٹر اینڈ کوآپریٹو سیکٹر. سمپل الفاظ میں اس طرح میں استعمال کروں گا. پرائیویٹ سیکٹر انڈسٹریز گٔے تِم انڈسٹریز یُس پرائیویٹ کانٛہہ نفر چلاوان آسہِ یا نفر 4 یا 1 نفر 10 آسن یا گروپ اکھ چلاوان آسہِ یُس پرائیویٹ سمپل یُس پرائیویٹ انڈسٹری آسہِ دیٹ از پرائیویٹ سیکٹر. پبلک سیکٹر انڈسٹری گٔے یُس گورمنٹ انڈسٹری آسہِ یعنی یَتھ یُس گورمنٹ چلاوان یُس سٹیٹ چلاوان آسہِ دیٹ از گورمنٹ دیٹ از پبلک سیکٹر انڈسٹریز. اینڈ جوائنٹ سیکٹر میں کیا ہوتا ہے کہ اسٹیٹ اور جو کچھ افراد جوائنٹلی ایک انڈسٹری کو چلاتے ہیں جس میں ان کی برابر وہ شریک ہوتے ہیں تو اس کو ہم جوائنٹ سیکٹر انڈسٹری کہتے ہیں. تو اس کے اور ایک چیز اس میں ہے دیٹ از کوآپریٹو سیکٹر انڈسٹری. تو کوآپریٹو سیکٹر انڈسٹری میں کیا ہے کہ دیز انڈسٹریز آر آپریٹڈ بائی دا پروڈیوسرز اور سپلائرز آف را مٹیریلز ورکرز آر بوتھ. یعنی تم انڈسٹریز یمن چلاوان آسن کم یم یہ انڈسٹری سپلائی آسن کران را مٹیریل تمے آسن پتہ کانٛہہ انڈسٹری تم آسہِ پننہِ جایہِ انڈسٹری کانٛہہ کھڑا کٔرمٕژ. سے فار ایگزامپل کوئی انڈسٹری ایسی ہے جس کے لیے بہت ساری چیزیں ایز را مٹیریل کی ضرورت پڑتی ہوگی. پھر انہی لوگوں نے یعنی کوئی ایک چیز ایز را مٹیریل سپلائی کرتا ہے, کوئی دوسرا گروپ دوسرا را مٹیریل سپلائی کرتا ہوگا. تو یہ سبھی جو را مٹیریل سپلائی کرنے والے لوگ ہوتے ہیں یہ مل کے ایک انڈسٹری کو کھڑا کرتے ہیں اور خود اس انڈسٹری کو چلاتے ہیں. اور تحت انڈسٹری ونو یہ گئی کوآپریٹو سیکٹر انڈسٹریز. تو اس طریقے سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ انڈسٹریز کو ہم نے ڈیوائڈ کیا را مٹیریل کے لحاظ سے بھی اور سائز کے لحاظ سے بھی اور اونرشپ کے لحاظ سے. سائز بالکل سمپل الفاظن مز لارج سکیل انڈسٹری تو سمال سکیل انڈسٹری. لارج سکیلس مجھ گژھان لارج نمبر آف پیپل تَتھ منٛز کٲم کران وجہ تَتھ منٛز چھِ زیادٕ پونٛسہٕ آمُت آلریڈی خرچاونہٕ تَتہِ چھِ آسان ٹیکنالجی زیادٕ اور تَتہِ چھِ نیران پَتہٕ چیٖز تہِ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ گژھان چھِ پرٛوڈیوٗس. یعنی یِتھ کٔنۍ وَنو اگر أکِس سمال سکیل انڈسٹری منٛز اگر فار ایگزامپل دۄہس منٛز 100 آیٹم پروڈیوس گژھن تو لارج سکیل منٛز گژھن 100. تو اوبیسلی جب ہم بات کریں گے یتھ منٛز یہ 100 آسہِ پروڈیوس گژھان تَتھ منٛز آسہِ مشینری تہِ اَمہِ آیہِ تَتھ منٛز آسن لوٗکھ تہِ نفر تہِ تَمہِ آیہِ کٲم کران. اور جس میں 1000 پروڈکٹس تیار ہوتے ہیں دن میں تو وہاں پر اوبیسلی کامن سینس کی بات ہے زیادہ مشینری اور زیادہ لوگ کام کرتے ہوں گے. تو یہ ہیں لارج اسکیل اور اسمال اسکیل انڈسٹریز. اور اونرشپ کے حوالے سے بھی بہت ہی سمپل سی چیزیں اس میں ہیں کہ اونرشپ میں یہ ہے کہ کوئی انڈسٹری ایسی ہوتی ہے کانٛہہ فیکٹری کانٛہہ انڈسٹری آسہِ تِژھ یُس کینٛژن نفرن منٛز آسہِ اتھ آسن کینٛہہ نفر چلاوان امیک آسن جتنا بھی فائدہ ہوگا جتنا بھی نفع ہوگا وہ انہیں کے کھاتے میں جاتا ہوگا دیٹ از پرائیویٹ سیکٹر. اور پبلک سیکٹر سمپل آسان یہ گورمنٹ انڈسٹری آسان یہ گورمنٹ چلاوان. تو اتھے کٔنۍ بیاکھ جوائنٹ سیکٹر یتھ منٛز جوائنٹلی گورمنٹ وتھ یم انویسٹمنٹ کرن وٲلۍ آسن کینٛہہ بٔڑۍ نفر یا کینٛہہ جان نفر جو بڑے جو پیسہ خرچ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں کچھ افراد مل کے گورنمنٹ کے ساتھ کلابریشن کر کے کوئی انڈسٹری کھڑا کرتے ہیں. تحت انڈسٹری ونو یہ گئی جوائنٹ سیکٹر یعنی یتھ منٛز مٲلک گورنمنٹ تہِ آسہِ اور کینٛہہ پرائیویٹ نفر تہِ آسن. اور پتہٕ گٔے کوآپریٹو سیکٹر یتھ منٛز ووٚن مےٚ تۄہہِ سمپل الفاظن منٛز یعنی چوٗنٛکہِ اکھ انڈسٹری چھِ تمہِ خٲطرٕ چھِ مختلف چیٖز پیٚوان ضوٚرتھ کانٛہہ پروڈکٹ تیار کرنہٕ خٲطرٕ. تہٕ اتھ منٛز چھِ یِمے را مٹیریل سپلائی کرن وٲلۍ نفر جُڑان اور یِمے چھِ اکھ انڈسٹری کھڑا کران پانے پننہِ لیولہِ پٮ۪ٹھ اور کران چھِ یہِ چوٗنٛکہِ اتھ منٛز چھِ یِم سٲری آسان یِم تہِ را مٹیریل سپلائی کرن وٲلۍ آسان چھِ یِم چھِ آسان امیِکۍ مٲلک اور یِمُک فٲیدٕ چھُ سورُے یِمنٕے منٛز ڈسٹربیوٗٹ گژھان. یِمن اوس یہ گٔے کوآپریٹو سیکٹر انڈسٹریز. تھینک یو ویری مچ. ہیو اے نائس اینڈ ونڈرفل ڈے. اس کے آگے ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے.